अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। लेवल 2 सबक नंबर हमारा 13 चल रहा है, जिसमें मजीद के अबवाब में से हमारा तीसरा बाब और तीसरे बाब में से भी सही के गिरदान तो हम पढ़ चुके थे। नहीं, चौथा बाब है जिसमें से सही की गिरदान तदक्कर या तदक्कर हम पढ़ चुके थे। आज सेम इसी चौथे बाब से नाकिस से याई की गिरदान पढ़ेंगे। तो इस लिहाज से आसान है कि हम पहले ये पढ़ चुके हैं। पिछले तवल्ला ये लम तदक्कर या तदक्कर मुकम्मल गिरदान हम माजी की तदक्कर माजी से शुरू किया, और फिर उसके बाद मुजारी की गिरदान हमने पढ़ी, और फिर उसके बाद अमर नहीं इसमें फाइल इस मफूल की गिरदानें पढ़ी। और इस बाब की एक खुसूसियत ये थी जो इस के साथ और इस तरह के एक दो अबवाब और हैं कि इन अबवाब के शुरू में एक ता आती है, जिस ता को कहते हैं ताए जाहिदा मुत्तरिदा, यानी ऐसी ता जो असली हुरूफ में नहीं है। फेल का हरूफ का जो असल मादा और रूट है उसका हिस्सा नहीं है, लेकिन तमाम जितने भी अल्फाज इसके मादा से बनते हो तमाम में ये ता का इस्तेमाल होता है। तो इस ताए ज्यादा मुत्तरिदा का मतलब यही है कि एक्स्ट्रा है, फेल के रूट का हिस्सा नहीं है। और मुत्तरिदा है कि अब वो यानी कोई भी लफ्ज है इस बाब से रिलेटेड उस सब में ये आती है। मुत्तरिदा का ये मतलब है कौ के साथ मुत्तरिदा ता जायदा मुत्तरिदा। जायदा का मतलब एक्स्ट्रा, और यानी जायदा ये इस फेल का हकीकी ऐसा नहीं है, क्योंकि असल तो ज़कर है, दाल का फरा ता शुरू में जो है ये जायदा ही है, इजाफी है, फेल का ऐसा नहीं है। दूसरे नंबर पर मुत्तरिदा का मतलब है कि ये पूरे के पूरे इस चैप्टर से रिलेटेड जो भी फेल है, अतदक्कर से बना माजी मुजारे अमर नए इसवा मफूल इला आखिरी सो ऑन, सब में ये आती है, इसलिए इसको कहते हैं। और इसके लिए खुसूसी कायदा ये था, और हमने पढ़ा है जो बाबे ये तकब्बलों का कायदा कहलाता है, युकातिलों का भी कायदा बाज उसको कहते हैं, कि जिन अबवाब के शुरू में ये ता मौजूद हो, मुजारे में यानी मुजारे मालूम में या इससे रिलेटेड जितने जो गिरदान मुजारे से होती हैं, उन सब में सेकंड लास्ट को माँ का आखिर में जबर पड़ जाती है। इसलिए लम यतदक्कर आप देखें, मालूम में लम यतदक्कर और लन यतदक्कर सेकंड लास्ट को जबर है। और आज इसी बाब से ताल्लुक रखते हुए हम नाकिसी याई की गिरदान पढ़ेंगे, और इसीलिए इसकी गिरदान को जिक्र किया, वगरना अब इतनी जरूरत नहीं थी, ताकि देखा जाए कि अगर बाब तफाउल हो तो उसमें माजी मुजारी या खुसूसन मुजारी की गिरदान में क्या तब्दीली और कैसी और किस तरीके से होगी। तो हमारे पास गिरदान है, सबसे पहले माजी की है, और मस्दर है इसका अतवल्ली। अतवल्ली तवल्ला लिखा हुआ है, लेकिन लफ्ज है अतवल्ली या तवल्ली, या को अजब करके भी जिक्र कर सकते हैं। मुंह मोड़ना, एराज कर लेना किसी चीज से। जी, तो अब गिरदान देखते हैं। अच्छा, देख लीजिएगा, क्योंकि इसकी माजी में भी और मुजारे में भी सेकंड लास्ट पर जबर है, तो ये जहन में रखिएगा कि अब इस पूरे बाब में कायदा काला का ही लगेगा। ये कूलों का भी नहीं लग सकता, और यदउ का भी नहीं लग सकता। ये कूलू का भी कायदा नहीं लगेगा, ये दोनों का भी नहीं लगेगा। टोटल इस बाब में कायदा जो काला का लगेगा, जहां पर भी या मुतारिक उससे पहले फतह तो है ही है, माजी में भी जबर है, मुजारे में भी जबर है, क्योंकि सेकंड लास्ट को जब जबर आ गई तो अब जो भी है इल्ला ये कि इसमें फाइल, क्योंकि इस फाइल के अपने जाती कायदे से सेकंड लास्ट को जेर देते हैं। इसके अलावा टोटली तमाम बाब में जब माकबल आखिर है, चाहे वो फेल मारूफ है यानी एक्टिव है, या फेल मजूल यानी पैसिव है, तो उसमें काला का ही कायदा लगेगा, चाहे वाहिद के सीगे हो, चाहे जमा के सीगे हो, चाहे वाहिद मोनस के सीगे हो, कोई सीगा भी हो, वहां फाइल और मफूल, फाइल के मफूल में तो नहीं, फाइल के अलावा तमाम जगहों में काला का कायदा। तो इस लिहाज से ये आसान हो गया। जी, अब मिसाल के तौर पर हमारे पास गिरदान है तवल्ला, असल में क्या थी? तवल्ला असल में क्या था? अगर तवल्लया। तवल्लया, तवल्लया तذكر की तरह यहाँ पर जबर थी, काला का कायदा लगा तो अलिफ से बदल गई तो तवल्ला हो गया। तवल्लया तवल्लऊ, तवल्लऊ असल में क्या है? तवल्लयू। तवल्ला यू, बिल्कुल। यू। तذكروا तذكر तذكر तذكروا,
رو جیسے را پر پیش تھی یا پر پیش تھی تولیو، تو یا متحرک ہے، اس سے پہلے لام پر زبر ہے، قالا کا قاعدہ لگا اور یا الف سے بدل گئی، تو پھر کیا بن گیا؟ التقاء ساکنین ہوا دو حروف کے درمیان میں، تو یہ بن گیا تولا، تولا۔ جی میں کوشش کروں گا کہ ساتھ ساتھ اگر ہو، جیسے یہ ہے نا تولا، اصل میں تھا تولیو۔ جی اب اس کے بعد اگلا لفظ آ گیا تولو کے بعد تولیتا، کوئی تبدیلی نہیں ہوئی اس میں، تولیتما، تولیتم، تولیتو، تولینا، کوئی قاعدہ نہیں لگا۔ اب آ جائے تولت، تولت اصل میں کیا ہے؟ تولیت، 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 یعنی یا متحرک ہو گئی، اس سے پہلے لام پر زبر ہے تو قالا قاعدہ لگا، تو کیا بن گیا؟ تولات، تولات۔ اب جب تولات بن گیا تو دو ساکن جمع ہو گئے، لہذا ساکن اول کو حذف کر دیا، تو قالا کے قاعدے کے ساتھ التقاء ساکنین کا قاعدہ لگ گیا، تولت، تولتا۔ تو ماضی میں ناقص سے یائی کے سب چار صیغوں میں قاعدہ لگتا ہے، واحد مذکر، جمع مذکر، واحد مؤنث، تثنیہ مؤنث، تو پوری اس میں، باقیوں میں کوئی قاعدہ نہیں ہوتا۔ تولینا، تولیتی، تولیتما، تولیتن، تولیتو، تولینا، تولو، کیا معنی ہوگا اس کا؟ اعراض کرو تم سب مرد، نہیں تم نے وہ سب مرد، اعراض کریں وہ سب مرد۔ جی اعراض کریں وہ، تولا، تولایا، تولو، اعراض کریں وہ سب مرد، منہ پھیر لیں وہ سب مرد، بہت اچھا۔ اور تولیتی، اعراض کرے آپ ایک عورت، اعراض کریں آپ ایک عورت۔ آپ ایک اور، بالکل ٹھیک ہے۔ تولیتو، ما تولی، تولیتو اعراض کروں میں ایک، او اعراض کیا میں نے ایک نے، اور تولینا اعراض کیا ہم سب نے، منہ پھیر لیا ہم سب نے۔ جی آ جاتے ہیں مضارع میں، یتولا، یتولیانی، یتولون، یتولا، یتولیان۔ اب غور سے دیکھیے گا، میں الفاظ پڑھتا ہوں اور آپ ذہن میں رکھیے گا کہ کتنے سیغے ہیں جن میں کوئی قاعدہ لگا ہے اور کون کون سے وہ سیغے ہو سکتے ہیں، غور سے دیکھیے گا۔ یتولا، یتولیانی، یتولون، تتولا، تتولیانی، تتولون، اتولا، نتولا، تتولا، تتولیانی، یتولین، تتولینا، جی تتولینا، تتولیانی، تتولینا، اتولا، نتولا۔ اچھا یہ بتائیے کہ صرف اور صرف ایک قاعدہ قالا کا کتنے صیغوں میں لگا ہے؟ یتولا میں ایک، یتولاؤنا میں، پھر تتولا میں، پھر تتولاؤنا میں، پھر اتولا میں، نہیں میں نے پوچھا تتولا صرف میں، ایک قاعدہ، یعنی قالا کا صرف کالا اکیلا کالا قاعدہ کا، کتنے صیغوں میں قاعدہ لگا ہے؟ کا قاعدہ، کالا کا۔ ہاں تو دیکھیں جو سنگولر سیغے ہیں ان سب میں صرف ایک قاعدہ لگا ہے قالا کا، جیسے یتولا، تتولا، دو ہی ہو گئے، تتولا تین، اتولا، نتولا، تین دو پانچ، پانچ الفاظ ایسے ہیں جو سنگولر ہوتے ہیں، ان میں صرف اور صرف قالا قاعدہ لگا ہے۔ یتولا اصل میں کیا تھا؟ یتولا یو، یتولا یو، اور ماضی میں یہ کیا تھا؟ تتولا، تولا، تتولا، نہیں تولا یا، تولیہ، یہ تھا تولیہ، یہاں پر زبر تھی، یہاں پر یتولیو، یہاں پر یا پر پیش ہے، لیکن یا اور واو پر زبر یا پیش ہونے کا کوئی فرق نہیں پڑتا، اصل فرق پڑتا ہے ماقبل کے، یہاں اس سے پہلے زبر ہے، لہذا ادھر بھی قالا کا قاعدہ، یہاں پر بھی قاعدہ، تو یتولیو سے یتولا بن گیا، یتولا یعنی اس طرح تتولا اصل میں تھا تتولیو، تتولا ہو گیا، قالا اتولیو، نتولیو، تو ان سب میں قاعدہ لگا قالا کا۔ جی بہت اچھا ماشاءاللہ۔ اب اس کے بعد قالا کے ساتھ ساتھ التقاء ساکنین کا قاعدہ بھی لگا ہے، کتنے صیغوں میں؟ تو
यानी कॉला के साथ इल्तिकाए साकिनैन का भी हाँ, लगा और एक एक हरफ हज़फ हुआ है। वो कितने सीगे और कौन कौन से हैं? यतवल्लौना में, ततवल्लौना में और ततवल्लयीना, यहाँ पर भी लगा है उसका साकलैन का। बस, और तो तो कितने सीगे हो गए? ततवल्ला, 2 हुए, 3 तीन हुए? जी, तीन 3 है। देखें, जमा मुज़क्कर हम्म, यतवल्लौना, असल में क्या था ये? यतवल्ला यूना। यतवल्लयूना, बहुत अच्छा। ततवल्ला, हम्म, ततवल्ला, दूसरा कौन सा आ गया? ततवल्लौना, असल में ततवल्ला क्या था? ततवल्ला यूना, बहुत अच्छा। तीसरा कौन सा है? ततवल्ला हीना। असल बता रही है, अभी सूगी की मौजूदा सूरत हाल बता रही है। ये है वाहिद मुअन्नस मुखातिब का ततवल्लैना। हाँ, ततवल्लैना, ततवल्लैना है ना, ततवल्लैना असल में क्या था? ततवल्ला हीना। बहुत अच्छा। ततवल्ला, असल में ये था ततवल्लयीना। ततवल्लयीना, तो 3 सीखे हुए, यतवल्लौना, ततवल्लौना और ततवल्लैना। ये था यतवल्लयूना, यतवल्लयूना। या से पहले अलिफ लाम पर जबर थी, या अलिफ से बदल गई, फिर अलिफ और वाव दो साकिन जम हो गए, लिहाजा अलिफ को हज़फ कर दिया गया। और इसी तरीके से ततवल्लौना में भी ऐसे ही, ऐसे में था ततवल्लयूना, या को कॉला वाले कायदे से अली से बदलने के बाद हज़फ कर दिया गया। और उसके बाद तीसरा है ततवल्लैना, असल में ततवल्लयीना, ततवल्लयीन। तो या के नीचे जेर थी, लेकिन जेर का कोई फायदा नहीं, क्योंकि उससे पहले लाम पर जबर है, तो कॉला कायदा लगाया, तो ये बन गया ततवल्लाइना। अलिफ और या के दरमियान में इल्तिकाए साकिनैन हुआ। तो उसके बाद जब उन दोनों में इल्तिकाए साकिनैन की वजह से हज़फ कर दिया उसको, तो ये हो गया क्लियर। माजी मुजारे। अब आ जाते हैं अमर। अमर कहाँ से बनेगा? हमारे ये मुखातिब के सीगों से, ततवल्ला से। जी, ये जो मुखातिब की सीगे इनसे होगा। और कैसे होगा? शुरू से अलामत मुजारे को हज़फ कर देंगे, इन मशहूर। तमाम से। सबसे पहले अलामत मुजारे को हज़फ कर दिया, फिर उसके बाद पहला जो सीगा है, इससे अलीफ को हज़फ कर देंगे, सिर्फ लाम बच जाएगी। और इन 4 सीगों से और ये या इस को समय हज़फ कर देंगे। सिर्फ नून को हज़फ करेंगे। देखें, ततवल्ला से ये बन गया तवल्ला, शुरू से ता, आखिर से अलिफ, तवल्ला। तवल्लाया, बिल्कुल आखिर से नून, शुरू से ता। तवल्लौ, ये वाला है, शुरू से ता, आखिर से नून, बन गया तवल्लौ। तवल्लई, ये वाला सीखा है बाद मोनस का, ता शुरू से, नून आखिर से, बन गया तवल्लई। तवल्लाया, तवल्लैना, ये इसमें आखिर में कोई तब्दीली नहीं। और नहीं, ला ततवल्ला, ला ततवल्लाया, ला ततवल्लौ, ला ततवल्लई, ला ततवल्लाया, ला ततवल्लैना। अमर और नहीं बिल्कुल आसानी के साथ बन गए। अब आ जाते हैं इसे फाइल पढ़ने के लिए, इसे फाइल और इस मफूल, मुतवल्लिन और मुतवल्लन। और ये हम पहले पढ़ चुके हैं दाइन के कायदे के ज़िमन में, कि वो तमाम अफ़ाल के जिनका आखिरी हरफ वाव अलिफ या हो, तो इससे फाइल और उस मफूल के पहले लफ्ज में इन हुरूफ को हज़फ करके उनके बदले में तनवीन ले आते हैं। तो मुतवल्लिन असल में मुतवल्लियुन, जुन। मुतवल्लिन असल में मुतवल्ली युन। जुन। तो यदु का कायदा लगा, या साकिन हो गई, फिर उसके बाद या को हज़फ करके उसके अल्टरनेटिव में लाम के नीचे तनवीन आ गई। और इस तरह मुतवल्लन असल में मुतवल्लायुन, मुतवल्लायुन, या को हज़फ कर दिया, उसके बदले में लाम पर तनवीन ले आए, तो ये मुतवल्लिन मुतवल्लन बन गया। जी, उसके बाद इस फाइल की बाकी सीखों की देखिएगा। मुतवल्लियाने, इस फाइल है ना, माकबल आखिर में जेर होती है, क्योंकि इस फाइल बनाने का कायदा ही होता है कि अलामत मुजारी की जगह मीम मजमूमा लगाई जाए और सेकंड लास्ट को जेर दी जाए, इससे फाइल बन जाता है। मुतवल्लिन, मुतवल्लियाने, मुतवल्लूना, मुतवल्लूना, ज़हन में रखिएगा। एक ये बात सी है जहाँ जमा में पेश आई है, वगरना बाकी मुजारे में भी देखें लाम पर जबरी है। मुतवल्लियतुन, मुतवल्लियताने, मुतवल्लियातुन, मुतवल्लियतुन, मुतवल्लियताने, मुतवल्लियातुन। इसम मफूल मुतवल्लन, मुतवल्लयानी, मुतवल्लौना, मुतवल्लातुन, मुतवल्लातानी,
मुतवल्लयातुन, मुतवल्लन, मुतवल्लयानी, मुतवल्लौना, मुतवल्लातुन, मुतवल्लातानी, मुतवल्लयातुन। इससे फाइल और इस मफूल। आगे दो के दाने लम जाजमा और लन्नासबा की उसी तरीके से अपने पैटर्न के मुताबिक कि लम जाजमा तीन तरह के अमल लफ्जों में सबसे अहम इनके लफ्ज को होते हैं। लफ्जों में क्या करेगा, 5 अल्फाज के आखिर से अलिफ को हज़फ कर देगा जो सिंगुलर सीगे हैं। लम यतवल्ला, लम ततवल्ला, लम अतवल्ला, लम नतवल्ला और लम ततवल्ला, यानी वाहिद मुअन्नस। और बाकी इसके अलावा 7 अल्फाज हैं, उनके आखिर से नून गिर जाएगी। लम यतवल्लाया, यतवल्लौ, लम ततवल्लाया, लम ततवल्लौ। 4 मुज़क्कर में आ गए और 2 मुअन्नस में आ गए, लम ततवल्लै और लम ततवल्लाया, लम ततवल्लै और लम ततवल्लै। 3 मुअन्नस में 7 हो गए। और 2 अमल तो क्लियर है कि एक तो माजी में मानने को जमाना चेंज करके माजी में ले गए, लम यतवल्ला नहीं एराज किया उस एक मर्द ने, और दूसरा माना मुस्बत से मनफी अफर्मेटिव से नेगेटिव में चला गया। और लन की भी इसी तरीके से 3 है। लफ्जों में ये जबर देगा 7 सिगों में, 5 नहीं, और वहां वो अलिफ से बदल जाएगा काला के कायदे से। और 7 सीगों से नून को गिराएगा जैसे कि लमजाजमा गिराता है। और उसके साथ साथ जो है 2 सीगे ऐसे हैं जिन पे कोई भी अमल नहीं है। तो ये हो गई गिरदान हमारी आज की लमजाजमा और लन्नासमा के साथ। मजीद इसको इसलिए वजाहत करके इलादा इलादा भी लिखा है माजी मजहूल की गिरदान। तो वुल्लिया इसकी सबसे अहम ये गिरदान समझ लीजिए, माजी मजहूल। तो वुल्लिया देखें तो तवल्ला था ना, तवल्ला। तो कायदा ये माजी मजहूल बनाने के लिए क्या करेंगे, माजी मजदूर में पहले पहले उसको पेश देंगे और सेकंड लास्ट को जेर, जी और नहीं, बिल्कुल उससे ठीक। पहले जितने भी मुतारिक हैं सबको पेश देंगे जी या बिल्कुल से ठीक है। पहले। हाँ, हाँ यही है, ये कायदा जबरदस्त। अब अच्छा हुआ ना कि तवल्ला है, मैं माजी की गिरदान ले आता हूँ ताकि आप खुद बनाए। ये तवल्ला है, ता वाओ लाम और आखिर में या भी है, लेकिन वो या जो है काला के कायदे से बदल गई है अलिफ से। अब इसको हम माजी मजहूल बनाते हैं, तो माजी मजहूल बनाने के लिए पहला स्टेप क्या करेंगे, पहले सेकंड लास्ट पे जेर लगाएंगे लाम के और नीचे उससे जेर दी, पहले तवल्ला की जगह लाम के नीचे जेर आ गई, तो या तवल्ली। वापस अपनी जगह पे चली गई क्योंकि अब काला का हाँ, कायदा नहीं लग सकता। तो क्या हो गया, तवल्लिया। तवल्लिया। और अब और कायदा उससे ये है, पहले जी जितने भी मुतहरिक हैं सबको पेश दे देंगे। सबको देंगे। तो कितने हुरूफ मुतहर्रिक है यहाँ, दो, ता ता एंड वाओ दोनों। ठीक माशाल्लाह बहुत अच्छा। ता और वाव दोनों के दोनों मुतहर्रिक थे, लिहाजा दोनों को पेश दे दी। तो क्या पढ़ेंगे, तो वुल, तू वु, वुल्ली, वो ता को पेश दी, वाव को दी, तो वुल लिया, तो वुल। लिया, जी अब दुवुल्लिया। देखें गिरदान देखें, तो वुल लिया, तो वुल लिया, तो वुल्लू। अच्छा ये बताइएगा तो वुल्लू असल में क्या है, अस तुवुल तुवुल्लू यू, और कीजिएगा थोड़ा सा। तुवुल्लियू, तुवुल्लियू। एग्जैक्ट, माशाल्लाह बहुत हम्म, अच्छा। तो वुल ली, ली लाम, सब में लाम में जेर है ना, इधर भी लाम में ये जेर है। रहा तो वल, तुवुल्लियू। तो वुल ली यू, तो फिर क्या हुआ, लाम पर पेश कैसे आ गई, यकूलू का कायदा लगा यहाँ पर। यकूलू का कायदा लगा है, क्यों, हाँ, या पर पेश है और उससे पहले लाम के नीचे जेर है, और लफ्ज भी दरमियान में है आखिर में नहीं है। आखिर में होता तो यदू का लगाते, अब लिहाजा या की हरकत तब्दील होकर मुंतकिल होकर आ गई लाम को, या बेचारी खुद रह गई साकिन, और या और वाव 2 साकिन फिर एक तरफ जम हुए, और या को हमने हज़फ कर दिया, सिर्फ वाव बाकी रह गई। तो बन गया तो वुल्लू। असल बता तो वुल ली यू, यू। ज़हन में रखिएगा। उसके बाद तो वुल्लीता, तो वुल्ली तो मा, तो वुल्ली तो वुल्ली तो वुल्ली ना। कोई खास कायदा नहीं लगा इनमें। मुअन्नस में तो वुल्लियत कोई कायदा नहीं है, तो वुल्लियता, तो वुल्लीना, तो वुल्लीती, तो वुल्ली तो मा, तो वुल्लुई,
تننا، تولی تو تولینا. یہ ذہن میں رکھیے گا کہ ماضی مجہول ناقص سیائی میں صرف ایک صیغہ ہے جس میں قاعدہ لگتا ہے، وہ ہوتا ہے جمع مذکر، اور اچھا لگتا ہے، تھوڑا سا آدمی کو گھما دیتا ہے، اس لیے ضرور یہ دیکھیے گا. باقی کسی صیغے میں کوئی قاعدہ نہیں. اب آتے ہیں مضارع مجہول کی طرف. مضارع مجہول اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے، بس اتنا صرف ہوا ہے کہ حروف تعین کو پیش دیا ہے، ایک بال برابر بھی تبدیلی کوئی نہیں ہے. جی مضارع مجہول یتولا، یتولا یعنی یتولون، وہاں یتولون تھا یا یتولون، صرف حروف تعین کو پیش دی گئی ہے. تتولا، تتولا یعنی تتولون، اتولا نتولا. واحد مؤنث تتولا، تتولا یعنی یتولینا، تتولینا، تتولیان، تتولینا، اتولا نتولا. کوئی قاعدہ ایکسٹرا کوئی نہیں رہا، باقی بالکل سیم مضارع کے. تو یہ ہماری گردان الحمدللہ مکمل ہوئی ہے. اس کے ساتھ کچھ آیتیں ہیں جن کا ترجمہ کر لینا بھی ضروری ہے تاکہ کچھ. جی فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّىٰ لَا يَصْلَاهَا إِلَّا الْأَشْقَى الَّذِي كَذَّبَ وَتَوَلَّى. فَأَنذَرْتُ فعل پڑھ چکے ہیں، انذر ينذر انذارا، انذرت، انذرت میں کیا مانا ہوگا؟ میں ڈرا تم میں کو، ڈراتا ہوں. کم، تم کو، کم مانا آپ کو، آپ کو. یا تم کس چیز سے ڈرا رہا ہوں؟ نارن، کس سے؟ آگ سے. اچھا وہ آگ کون سی ہے؟ تلظا، بھڑکتی ہوئی. یہ اس کی صفت کے طور پر لایا ہے، کیسی آگ جو بڑھ گئی ہے. اب دیکھیں تلظا یہ کس کی طرح گیا؟ تولا کی طرح. تلظا تولا کی طرح گیا. تلظا اور تولا بالکل سیم ہے. یہ لام ضاد یا تھا، وہ واو لامیہ ہے، سی ہے ٹھیک ہے. یہ تلظا یا تھا، وہ تولا یا تھا. قاعدہ سی لا یصلاھا، لا یصلا میں بھی قاعدہ وہی والا لگا، اصل میں تھا لا یصلایا ہا. قاعدہ یہی وہی لگا، لا یصلایا سے یا جو الف سے بدلے گی، لا یصلا الا الاشقى الذي، وہ کذب جس نے جھٹلایا گزر چکا ہے، کذب یکذب تکذیبا باب تفاعل ہے. وتولى اور منہ پھیرا اعراض کیا، تولا ماضی کا صیغہ. تو تلظا اور تولا یہ دونوں باب تفاعل یعنی چوتھے باب سے ناقص سے یہی تلظا تولا. ثم پھر تولیتم کیا معنی کریں گے؟ تم پھر گئے جی تم. پھر گئے تم، من بعد ذالک اس کے بعد. فلولا فضل اللہ علیکم، اگر اللہ کا فضل نہ ہوتا تمہارے اوپر، ورحمت اور اس کی رحمت نہ ہوتی، لکنتم من الخاسرین، آپ تو بڑے نقصان میں چلے گئے تھے، بہت بڑے نقصان میں چلے گئے. اللہ ہی کافی ہے. فَإِن تَوَلَّوْا اگر تم نے اعراض کر لیا، منہ پھیر لیا، فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ پس وہ ضد میں ہے، ہم وہ فی شقاق بدبختی میں ہے، ضد میں ہے. فَسَيَكْفِي یکفی کفا یکفی پڑھ چکے ہیں پہلے، رما یرمی یقیناً کا. جی ان قریب کافی ہو جائیں گے، کا آپ کو، ہم ان کی وہ طرف سے، اللہ اللہ، وہ سمیع العلیم وہ سننے والا اور جاننے والا ہے. اب باب تفاعل چوتھا باب دیکھیں، ہم نے پڑھے ہیں 4 باب ابھی تک. باب فعال، تفعیل، مفعلہ، تفاعل. جیسے یہ بدلہ ایک ہمارے پاس لفظ آ گیا، اس کو پہلے آپ باب سے پڑھیں تو ابدلہ یبدل ابدالا. اگر باب تفعیل سے پڑھیں تو بدلہ یبدل تبدیلا. اگر اس کو تیسرے باب سے پڑھیں تو ہم پڑھیں گے بادلہ یبادل مبادلتاً. اور اس کو چوتھے باب سے پڑھیں جو آج پڑھا ہے تو تبدلہ یا تبدل تبدلا، تبدلہ یا تبدل. تو چاروں باب سے پڑھ سکتے ہیں. مثال کے طور پر یہ فرا کا ہے، اس کو باب فعال سے افرا کا یفرے کو افراقن. مجھے دوسرے باب سے پڑھے تو فرا کا یفرے کو تفریقن، تفریق کرنا. تیسرے باب سے پڑھے تو فارا کا یفارے کو مفارقتن، مفارقت لفظ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے. چوتھے باب سے پڑھے تو تفرقہ یا تفرق کو تفرقن، جدا جدا ہونا، الگ. جی تو اسی طریقے سے ہم 4 باب پڑھ چکے ہیں. جی
تبدل یتبدل تبدلا تبدیل کرنا، ولا تتبدلوا لا تتبدل لا تتبدلا لا تتبدلوا نہیں کسی گئے، مت تبدیل کرو، نہ تبدیل کرو خبیث کو ناپاک کو بالطیب پاک مال کے ساتھ۔ اس کے بعد اگلا لفظ ہے تفرق یا تفرق، تفرق جدا جدا کرنا، تفرق، تبدل، تربص، تمتع۔ یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ اس باب کے مصدر کے اندر عین کلمے میں پیش پڑی جاتی ہے، مجھے اکثر طور پر اس کے مصدر کو پڑھتے ہوئے لوگ غلطی کر رہے ہیں جی۔ ولا تکونوا، اور تم مت ہو جاؤ، کالذین، ان لوگوں کی طرح، تفرقوا، تفرقوا جو فرقے فرقے ہوئے، جدا جدا ہوئے۔ تربص یا تربص انتظار کرنا، فتربصوا، تربص تربصا تربصوا امر کیسے گیا ہے، انتظار کرو، حتی یہاں تک، یأتی اللہ بامری، کہ آ جائے تمہارے پاس اللہ کا کوئی حکم۔ تبرأ یتبرأ تبرؤا، بری ہونا، فنتبرأ فنتبرأ، پس ہم بری ہوتے ہیں، برات کا اعلان کرتے ہیں، منہم، ان سے، کما، جیسے، تبرؤ، انہوں نے برات کی تھی، منا، ہم سے، ہم بھی ان سے برات کرتے ہیں جیسے انہوں نے ہم سے برات کی ہے۔ وہ کہتے ہیں آپ ہمارے نہیں، ہم کہتے ہیں تم بھی ہمارے نہیں۔ تمتع یتمتع یتمتع تمتعا، فائدہ اٹھانا، تمتعوا امر ہے، تمتع تمتع تمتعوا، فائدہ اٹھاؤ، فی دارکم، اپنے گھروں میں، ثلاثۃ ایام، 3 دن تک، 3 دن کی مہلت دی گئی۔ مزید 5 افعال، تفکر یتفکر تفکرا، تفکر مصدر ہے، غور فکر کرنا، یتفکر یتفکران یتفکرون ویتفکرون، اور وہ غور فکر کرتے ہیں، فی خلق السماوات والارض، کس چیز میں، پیدائش میں آسمان اور زمین کی۔ جی۔ تقبل یتقبل تقبلا، قبول کرنا، ربنا، اے ہمارا رب، تقبل امر کیسے گئے، قبول کیجئے، منا، ہماری طرف سے، تکبر یتکبر تکبرا، تکبر کرنا، الذین، وہ لوگ، یتکبرون فی الارض، جو تکبر کرتے ہیں زمین میں، تضرع یتضرع، تضرع کرنا، تکبر کرنا، تفکر کرنا، تنزل، یہ تضرع کا معنی عاجزی کرنا، لعلہ، شاید کہ وہ سب، یتضرع یتضرعان یتضرعون، تمہارے رب کی حکم کے وہ عاجزی کرے، تنزل یا تنزل و تنزل، تنزل کہتے ہیں نا، آج کل قوموں کے عروج زبان میں بڑا تنزل ہے، نیچے کی طرف جا رہی ہے، اترنا، وما نتنزل، اور نہیں ہم اترتے، الا بامر رب، اور نہیں ہم اترتے، الا بامر رب، مگر تیرے رب کے حکم کے ساتھ۔ تو الحمدللہ ہمارا یہ سبق مکمل ہوا، اور اس سبق نمبر 14 میں ہم نے 12 نئے لفظ پڑھے ہیں جو قرآن کریم میں 226 مرتبہ استعمال ہوئے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے آپ کو سننے، سمجھنے، پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور قرآن کو ہمارے لیے آخرت میں شفاعت کا ذریعہ بنائے۔ آمین۔